बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड आई होप सो कि वाकई तौर पे सबकी गुड मॉर्निंग हुई होगी। वेलकम टू सबकी सोच के साथ मैं हूं निम्रा तारिक। वेलकम टू सबकी सोच, खुश आमदीद कहते हैं आप सबको। मैं हूं हसनैन लियाकत और उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह अच्छी गुजर रही होगी, प्यारी गुजर रही होगी, और जिनकी नहीं गुजरेगी वो हमें ज्वाइन करेंगे, हमें देखेंगे और हम उनकी सुबह को अच्छा और खुशगवार बनाएंगे। लेकिन मुझे लग रहा है आपकी कोई इतनी खासी गुड मॉर्निंग नहीं है गाइस। अगर कल परसों में आपको मैं भी बीमार दिखाई दूं तो प्लीज समझ जाइएगा कि ये जो नजला है ना वो इधर उधर शिफ्ट हो रहा है। वायरल हो चुका है आजकल बहुत लोगों को, बल्कि मेरी फैमिली में भी कुछ मेंबर्स थे टोल्ड मी के उनको नजला, बुखार और ये सब हो रहे, वायरल इन्फेक्शंस भी हो रहे हैं। हसनैन शिकार हो चुके हैं बाय द वे, मौसम तब्दील हो चुका है और मैं थोड़ा ज्यादा सेंसिटिव हूँ, सबसे ज्यादा मैं शिकार होता हूँ। बल्कि मैं अपने घर वालों को, दोस्तों को अक्सर ही कहता हूँ कि जब मौसम तब्दील होने के करीब हो, नहीं जब मौसम तब्दील होने के करीब हो, अभी तब्दील ना हो, तो मुझे उससे पहले भी नजला हो जाता है। तो मुझे मेरा जो नजला है वो इस बात की गमाजी करता है कि मौसम तब्दील होने वाला है। हाँ, बिल्कुल मौसम तब्दील हो रहा है। हाँ, यू हैव टू प्रिपेयर लाइक विंटर्स आ रही है, विंटर्स के लिए स्वेटर्स ले लें, जैकेट्स ले लें, सब कुछ ले लें, शॉपिंग्स कर लें ताकि आपको ये नजला ना लगे और ये परेशानी। फिलहाल तो गर्मी भी है लेकिन मौसम ओवरऑल बदलना तो है ही है। और हसनैन जैसे बता रहे हैं कि बहुत सेंसिटिव है और बहुत सारे लोग आपकी तरह सेंसिटिव होंगे। तो वो अपना बहुत सा ख्याल रखें। और उसके अलावा हम आपके साथ कुछ शॉर्ट स्टोरीज भी हैं वो शेयर करते हैं। सबसे पहले रुख करेंगे हम कुछ रावलपिंडी से लेके मरी तक का। एक खबर ये है कि हुकूमत पंजाब ने रावलपिंडी से मरी तक टूरिस्ट ग्लास ट्रेन के लिए कंसल्टेंट से बोलियां जो हैं वो लेने का सिलसिला शुरू कर दिया है। स्विट्जरलैंड टाइप की, जो वहां पे हमने एक दिन पहले भी बल्कि खबर ब्रेक की थी कि वो ग्लास ट्रेन जो है वो चल रही होती है पहाड़ों के दरमियान से, वो बड़ी खूबसूरत लगती है और उसके जो सयाह होते हैं उनको चारों अतराफ के नज़ारे भी दिखाई दे रहे होते हैं। तो यहाँ पे हुकूमत पंजाब ने भी कुछ ऐसा ही फैसला किया है कि स्विट्जरलैंड की तर्ज की ये जो ट्रेन है वो आपको अब रावलपिंडी से मरी जाती हुई भी दिखाई देगी। ग्लास ट्रेन होगी ये, चारों अतराफ से जो सयाह हैं उनको उसमें नज़ारे दिखाई दिए जा सकेंगे और वो बड़े खूबसूरत नज़ारे मरी के, ऑब्वियसली हमारा शहर है तो वहां पे तो हसनैन आपको पता है बड़ी खूबसूरत नज़ारे हैं। और ये खबर हमने जब दी थी निम्रा तो इस तरह लग रहा था कि ये कोई अफसाना है, कहानी है, कोई इस तरह देख रहे कि हम शायद ये हुकूमत कर पाएगी नहीं कर पाएगी, लेकिन अल्टीमेटली हमने अभी देखा है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से अब बोलियां ले ली गई हैं। ना सिर्फ बोलियां ली गई हैं बल्कि जो मुल्की हमारे तमाम तर कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, बल्कि बैनुल अक़वामी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, उनसे भी बोलियां ली गई हैं। और इन बोलियों के बाद ये फैसला होगा कि ये कॉन्ट्रैक्ट किसको जाएगा और पेपरा रूल्स के मुताबिक तमाम तर जो शफाफियत है उसको ज़ेरे गौर रखा जाएगा। और उम्मीद करते हैं कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा मंजूर, तो उसके बाद ये ग्लास ट्रेन जल्दी से जल्दी बनेगी, वो फॉल भी हो जाएगी। जो इसकी पिक्चर्स हैं वो हमें बहुत ज्यादा फैसिनेट कर रही हैं। वो तो ऐसे ही है। अच्छा, लेकिन इसमें ना जो बोलियों की आपने खबर बताई है ना, उसमें ये कि जो तमाम मकामी और बैनुल अक़वामी जो है ना कंसल्टेंट्स, उनसे ये कहा कि वो इजहार दिलचस्पी की दरख्वास्त 11 नवंबर तक PMA हेड ऑफिस में जमा करा दें, जिसके साथ जरूरी दस्तावेजात जो है वो जरूरी हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और अब देखते हैं कि इन बोलियों का क्या होगा। लेकिन यह है कि अगर एक दफा बोली आ जाए उसके बाद इसका पूरा फ्रेमवर्क भी तैयार होना है, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होना है, इसका ये रूट तैयार होना है कि ये कहाँ से गुजरेगी, कितनी जगहों के साथ। फिलहाल ये आइडिया है, एक रफ सा आइडिया है। और ये जो बात हम कर रहे हैं ये मुझे अभी तक तो तकरीबन 10 साल तक मुहित लगती है। लेकिन मुझे लगता है कि ये माहौल दोस्त होना चाहिए, क्योंकि मरी में जाहिर है जो जंगलात हमारे हैं उनको बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। मुझे बस एक इस चीज की फिक्र रहेगी और होनी भी चाहिए हम सबको भी। यहाँ पे अब हम रिपोर्ट कर रहे हैं तो वी होप सो हमारी गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट होगी कि जब आप इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करने जा रहे हैं तो प्लीज मेक श्योर करें कि जंगलात का वहां पे कटाव ना हो, वहां पे दरख्तों को मत काटा जाए, कोई ऐसे अल्टरनेट रूट्स या वेज निकाले जाए जहां पे इसको मुमकिन भी बना लिया जाए और हमारे दरख्तों को, जंगलात को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। बिल्कुल ऐसी है। आपने जिस तरह माहौल दोस्ती की बात की तो मेरे पास माहौल दोस्त खबर है। अगर अगली खबर के हवाले से बात की जाए तो कराची में पाकिस्तान का पहला सोलर पावर्ड माहौल दोस्त एक्वेरियम खोल दिया गया है। ये जदीद सहूलत समुद्री हयात के लिए एक मुनफरिद रिहाइश फराम करती है और सूरज की तवानाई को इस्तेमाल करते हुए अपने माहौलियाती असरात को कम करती है। एक्वेरियम का मकसद जो समंदर को देखने वाले लोग हैं, जिस तरह हम उम्रा ज़ायरीन की बात करते हैं इसी तरह समंदर को देखने वाले भी समुद्री ज़ायरीन होते हैं, उनको समंदर के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में
आगाही फराम करना है और माहौल दोस्त तर्ज ज़िंदगी को फ़रोग देना है। ये मनसूबा जदीद टेक्नोलॉजी और माहौलियाती ज़िम्मेदारी का बेहतरीन इम्तजाज है जो इस खित्ते में तफरीही मकामात के लिए एक नई मिसाल कायम करेगा, और ये करना भी चाहिए निमरा, क्योंकि हमने देखा है कि हमारा जो कराची का समुंदर है, आप चाहे किमाड़ी वाली साइड से चले जाएं, चाहे दो दरिया वाली साइड से चले जाएं, किसी भी साइड से चले जाएं, तो उस समुंदर में जाके जो समुंदर की फील होती है, वो जो बीच की फील होती है, वो नहीं आती, क्योंकि शायद हमें वो एथिक्स नहीं पता, वो माहौल दोस्त तरीके नहीं पता, या फिर हमारे यहाँ जो समुंदर है उसको उस तरह से केयर ऑफ नहीं किया जाता जिस तरह दुनिया में किया जाता है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो इकदाम है ये बड़ा ज़बरदस्त है, और ये माहौल दोस्त जो पहला सोलर पावर्ड माहौल दोस्त ये एक्वेरियम है, ये कराची के लोगों के लिए एक ज़बरदस्त एक्वेरियम है। अच्छी खबर भी है। अच्छा, उसके अलावा भी हसन एक और अगली खबर जो मैं आपसे शेयर करने लगी हूँ। अच्छा, आपने अक्सर देखा होगा कि हमारे यहाँ जब बारिश होती है तो पानी आता है, बारिश होती है तो पानी, ज्यादा बारिश हो जाती है तो ज्यादा पानी आ जाता है, ये बात भी है। फिर उसके साथ जब ज्यादा पानी आ जाता है उस टाइम फिर हम सड़कों पर जब निकलते हैं, और वो लोग खासतौर पर जिनके पास गाड़ी होती है, सैलाब तो एक अलग कहानी है ना, वो तो आप छोड़े, लेकिन जब आप बाहर निकलते हैं गाड़ी होती है आपके पास, तो अक्सर आपने नोट किया होगा या तो पैदल चलने वाला कोई होता है या बाइक चलाने वाला कोई शख्स जो होता है वो सबसे ज्यादा सफर करते हैं। गाड़ी इतनी स्पीड में हम ले जाते हैं, अगर कोई पानी ठहरा है उसके छींटे उड़ते हुए भाई वो सब पे गिर रहे होते हैं, उनके कपड़े भी गंदे हो रहे होते हैं, उनकी तबीयत भी खराब हो रही होती है। तो मैं कहने का मतलब यहाँ पे ये कि हम लोग बहुत बेलिहाज हो जाते हैं, ख्याल नहीं रखते। लेकिन एक सऊदी शहरी की मेरे पास एक मिसाल, एक खबर है, वो से थोड़ी सी मुख्तलिफ है, बारिश की मिसाल नहीं है, बट कहने का मतलब यहाँ पे ये कि एक एहसास है इंसानियत का, एक हमदर्दी है, कुछ एथिक्स है। एक सऊदी शहरी है जी, उनकी गाड़ी को जो उनके पड़ोसी हैं वो पेन के छींटों से बचाने के लिए प्लास्टिक में जो है उन्होंने उसको बंद कर दिया, और उसको बचाने के लिए उन्होंने प्लास्टिक में लपेटा। ये उनका निराला अमल है। अब ये इस बात की हसनैन मिसाल है कि हमसाया या कोई भी इंसान, इवन हमसाया नहीं भी आपका तो खास तौर पे, लेकिन हमसायों के दरमियान ख्याल रखने का ये जज्बा किस कदर अहमियत का हामिल होता है। मतलब जाहिर है जितना हम लोग अक्सर प्रोग्राम में पड़ोसियों के हुकूक पे बात करते हैं, तो इस्लाम तो वाकई हमें इतनी छोटी छोटी चीज़ों पे भी ख्याल रखने के बारे में कहता है, और उसके बारे में पूछगछ भी होनी है, और हम बिल्कुल भूल जाते हैं। तो खैर, इनका ये जो अमल है ये बड़ा ही खूबसूरत अमल मुझे भी लगा कि उन्होंने पहले प्रॉपरली जाके गाड़ी को कवर किया, उसके बाद जाके पेंट किया। तो गाड़ी के मालिक ने जो ये हैरत अंगेज मेहरबानी है इसका शुक्रिया अदा किया अपने पड़ोसी का, और ऑब्वियसली अगर वो ना करते ये तो उनकी तो गाड़ी गंदी होनी ही थी, और फिर दोस्ती भी ना रहती, ये ताउन भी ना रहता। बिल्कुल ऐसी है। और ये जो आपने स्टोरी बताई है, इसका अगर बैकग्राउंड बताया जाए तो बेसिकली कंस्ट्रक्शन का काम जारी था, एक जगह पे पेंट हो रहा था, और वो खदशा जिस बंदे के कंस्ट्रक्शन का काम था उसने ये खदशा जाहिर किया कि ये पेंट जो है मेरे पड़ोसी की गाड़ी के ऊपर भी उसके छींटे पड़ सकते हैं, तो उसने उसको पूरा रैप अप कर दिया प्लास्टिक से। और जिस तरह हम कहते हैं ना हमारी आम फेम जुबान में कि पड़ोसी के हुकूक के लिए 365 सवालात हैं या 362 हैं, व्हाट्सएवर 360 सवाल तो होंगे ही होंगे, हाँ। ये तो हमने सुना है। तो ये उसने उस चीज़ की तरफ गमाजी भी की, और हमें पड़ोस का इसी तरह से ख्याल भी करना चाहिए। आगे चलते हैं जी, अगली स्टोरी बहुत ही ज़बरदस्त भी है, एक अजीबोगरीब स्टोरी भी है, क्योंकि नेपाल में मौजूद दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट की बुलंदी में इजाफा हो रहा है। होता ये है कि हम अक्सर सुनते हैं कि जो बड़े पहाड़ हैं वो पिघल रहे हैं, वो कम हो रहे हैं, लेकिन माउंट एवरेस्ट की बुलंदी में इजाफा हो रहा है। ये कैसे हो रहा है ये आज हम आपको बताएंगे। और अभी तक जो माउंट एवरेस्ट की बुलंदी है उसमें 15 से 50 मीटर तक का इजाफा हो चुका है। ज़मीन के कटाव की वजह से सालाना 2 मिलीमीटर इसमें इजाफा होता है, और दरियाए ओरन हिमालय से गुजरते हुए ज़मीन की ऊपर वाली सतह पर मौजूद मवाद को वो साथ बहा लेके जाता है, और इस अमल की वजह से ज़मीन की ऊपर वाली सतह पर वजन में कमी आती है और ज़मीन की निचली सतह ऊपर की तरफ बढ़ जाती है। इस अमल को एक नाम भी दिया गया है, रीबाउंडिंग का, आइसोस्टैटिक रीबाउंडिंग का नाम दिया गया है, और इसको इस नाम से जाना जाता है। लेकिन ये अब किसी माहौल वाले बंदे से हमें पूछना पड़ेगा कि अच्छी खबर है या बुरी खबर है कि हिमालय जो है वो बढ़ रही है, उसकी बुलंदी बढ़ रही है, बाकी पीक्स की बुलंदी कम हो रही है, और ये जो माउंट एवरेस्ट है इसकी बुलंदी बढ़ रही है। बिल्कुल ऐसे ही है, और ये आइसोस्टैटिक रीबाउंडिंग के जरिए ही ये होता है, और उसी की वजह से माउंट एवरेस्ट के साथ बहरहाल ये हो रहा है। अच्छा खैर, आगे बढ़ते हैं, हम साथ एक और स्टोरी शेयर करते हैं यूएई से। यूएई में गैर मुल्कियों, खासतौर पर पाकिस्तानियों की बड़ी कम्युनिटी के दरमियान कवानीन और सकाफती रिवायात का एहतराम इंतहाई जरूरी है। उनको कहा गया है कि खबरदार हो जाए, खबरदार कोई पंगा नहीं करना। खैर, अबू धाबी में जी पाकिस्तान के सिफारत खाने के कम्युनिटी वेलफेयर अताशी, मैं अभी हसनैन को ब्रेक से पहले ये बता रही थी कि मुझे ये लफ्ज़ बड़ा पसंद है, अताशी।
تو اس لیے شکر ہے ویسے یہ خبر میرے پاس آئی. کمیونٹی کے جو ویلفیئر اتاشی ہے سمیع اللہ خان, انہوں نے پاکستانیوں کے لیے اہم ہدایات جاری کر دی ہیں. مذہبی اور ثقافتی حساسیت کا احترام کرتے ہوئے کسی بھی مذہب پر تنقید کرنے یا دیگر کوئی عقائد رکھنے والے جو لوگ ان کو نقصان پہنچانے والے مواد سے گریز کرنا ضروری قرار دیا گیا. اس کے علاوہ کوئی فحش مواد ہو گیا, سوشل میڈیا پہ اکثر ہم دیکھتے ہیں انسانی اسمگلنگ کی اگر بات کر لی جائے یا پھر غیر اخلاقی سرگرمیاں سوشل میڈیا پر سختی سے ممنوع ہیں. کلیپنگ. کیا بات ہے جی, یو ای والوں کو تھوڑا سا احتیاط کرنی پڑے گی. اور ویسے میں جتنا وہاں پہ رہا ہوں نا, تو وہاں پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے نا, اس کی ویڈیو بھی آپ بنائیں گے تو اس کے اوپر آپ کو بڑا بھاری جرمانہ ہوتا ہے. مطلب ایک ایکسیڈنٹ کی ویڈیو, اور میرا خیال ہے کہ پچھلے دنوں میں یو ای سے ہمیں خبریں آ رہی ہیں پاکستانی کمیونٹی بہت طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہے, اس وجہ سے ان کو منع کیا جا رہا ہے کہ آپ نے یو اے ای متحدہ عرب امارات میں رہتے ہوئے جو ہمارے قوانین ہیں ان کو فالو کرنا ہے. اگر آپ ہمارے قوانین کو فالو نہیں کریں گے تو آپ کے خلاف جو گھیرا تنگ کر دیا جائے گا. اور اسی وجہ سے ہمارے جو اتاشی ہیں انہوں نے ایک تنبیہ جاری کی ہے, یہ ایک وارننگ ہوتی ہے کہ بھائی آپ جو یہاں پہ 16-17 لاکھ 18 لاکھ 20 لاکھ پاکستانی ہیں, آپ تھوڑا سا دھیان کر لیں, کیونکہ آلریڈی پاکستان کے حوالے سے بہت زیادہ ریسٹرکشنز ہیں. پاکستان میں اس فراوانی سے جس فراوانی سے ویزے ملتے ہیں متحدہ عرب امارات کے, اس فراوانی سے اب ویزے نہیں مل رہے. تو پاکستانی جو وہاں پہ موجود ہیں ان کو احتیاط کرنی چاہیے. آگے بڑھتے ہیں, متحدہ عرب امارات سے ہی ہم ایک اور ان کے قریبی ملک کی طرف چلتے ہیں, لیکن یہ خبر تھوڑی سی دل خراش خبر ہے. غزہ میں جہاں پہ ایک طرف تباہی ہو رہی ہے, اسی درمیان بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں جو آپ کے دل کو چھو لینے والی ویڈیوز ہوتی ہیں. اور یہ جو ویڈیو ہے اس میں فلسطین کا لڑکا ہے جس کا نام موسیٰ بتایا گیا ہے, وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھا گیا, اور دوسری طرف تلاوت کے ساتھ ساتھ وہ بڑے خوبصورت انداز میں روٹی پکاتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے. یہ ویڈیو اس کی محنت اور عزم کو ظاہر کرتی ہے, کیونکہ وہ اپنے خاندان کی مالی مدد کے لیے کوشاں ہے. اور یہ حالات صرف موسیٰ کے نہیں ہیں, یہ حالات فلسطین میں موجود ہر بچے کے ہیں, فلسطین میں موجود ہر بوڑھے کے ہیں, ہر جوان کے ہیں, ہر بزرگ کے ہیں. اور موسیٰ کی یہ جو محبت ہے, اس کی لگن ہے اس مشکل وقت میں, وہ امید کی ایک کرن ہے. اور اسی ویڈیو کو تھوڑا سا ہم سن بھی لیتے ہیں کہ موسیٰ کتنی خوبصورت تلاوت کر رہا ہے اور ساتھ ساتھ وہ روٹی بنا رہا ہے. ان کی یہ آواز, اتنی خوبصورت آواز میں یہ تلاوت قرآن پاک, اور یہ موسیٰ کی کوئی اکیلی ویڈیو نہیں, اس سے پہلے بھی ہزاروں کی تعداد میں یہ ویڈیو سامنے آتی ہے. اور آپ نے ہمیشہ دیکھا ہوگا کہ اگر وہاں پہ کوئی بلاسٹ کا شکار بھی ہو رہا ہے, وہاں پہ اگر کوئی میزائلز اٹیک کر رہے ہیں, کچھ بھی ہو رہا ہے, یقین جانے جو ویڈیوز بھی آتی ہیں اس میں وہ حسبی اللہ یا اسی طرح کے کلمات ادا کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دیتے ہیں. تمام غزہ کے لوگ بھی ہو گئے, یمن کے لوگ ہو گئے, لیبنان کے ہمارے جو مسلمان بہن بھائی جن کا اتنا بلند حوصلہ ہے اور توکل کی اور ایمان کی جو مثالیں وہاں سے ملتی ہیں, وہ میرا نہیں خیال کہ باقی خاص طور پہ ہم لوگ جیسے ہم جیسے لوگوں کے اندر یہ پائی جاتی ہے. میرے خیال یہ مثال ملتی ہے کہ امید انہوں نے ابھی بھی نہیں چھوڑی. اس تنگ دستی کے حالات میں, اس ظلم کے حالات میں بھی وہ جینا جانتے ہیں, اور وہ جس طرح روٹی بنا رہے ہیں اپنے کسی خاندان کے لیے بنا رہا ہوگا. پیپل آف ہیون ان کو اسی لیے شاید کہا جاتا ہے نا, پیپل آف ہیون. اچھا, ایک اور خبر ہے جی برازیل سے. برازیل کے ایک گلوکار ہیں اور سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں, وہ حال ہی میں شدید تنقید کی زد میں آئے, جس کی وجہ سے ان کا ٹریفک حادثے کی جگہ پر رپورٹر کے پیچھے ڈانس کرنا ہے. ایک کوئی حادثہ ہوا, اس میں رپورٹر رپورٹ کر رہی ہیں, اور یہ ویڈیو میں آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ وہ اس کے پیچھے ویو کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں. ہی از کائنڈ آف ڈانسنگ, اور اس کی وجہ سے یہ ویڈیو ان کی آن لائن وائرل ہوئی, اور پھر اس میں ان کو کافی جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا, اور براہ راست نشریات کے دوران ایک ٹی وی رپورٹر کے پیچھے ان کو رقص کرتے ہوئے دیکھا گیا. اور یہ بڑا ہی ایک بڑا معاملہ ہے. یہ صرف یہ برازیل کے انفلوئنسر کی بات نہیں ہے. کہنے کو ہم ایک دم سے انفلوئنسر بن جاتے ہیں اور ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس لفظ کا معنی کیا ہے. انفلوئنسر, انفلوئنس کرنے والا. تو جب انفلوئنسرز آج کل ایسے نکل رہے ہیں جن کے اندر ذرا سی بھی انسانیت نہیں ہے, تو وہ تو پھر معاشرے ڈوبیں گے ہی نا, ظاہر ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور میرا خیال ہے کہ ان کے اوپر کافی زیادہ تنقید بھی ہو رہی ہے. نمرا نے بھی اپنے ہاتھ دھو دیے ان کے اوپر. ان کو بھی اب عقل کرنی چاہیے کہ اگر آپ انفلوئنس کرنے والے ہیں تو آپ کو ایتھکس کا بھی خیال کرنا چاہیے. حادثے کی جگہ پہ اس طرح کی ویڈیو نہیں بنانی. پہلے انفلوئنس کرنے کے قابل تو بنے. ایگزیکٹلی جی. آگے بڑھتے ہیں. ایک خبر ہم نے آپ سے شیئر کی تھی, وہ خبر یہ تھی کہ بھارت میں ہمارا پڑوسی ملک ہے جس میں زیادہ نیند کرنے والوں کو انعام دیا جائے گا. تقریباً 10 لاکھ روپیہ, 9 لاکھ روپیہ, 5 لاکھ روپیہ, 4 لاکھ روپیہ, اس طرح کا انعام دیا جائے گا. اور پچھلی بھی گلاس والی جو خبر تھی وہ ہم پہلے بتا چکے تھے, وہ آج اس پہ امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے. ابھی خبر یہ ہے کہ بنگلور کی ایک خاتون ہیں جنہوں نے, جو کہ انویسٹمنٹ بینکر ہیں, ان کا نام سیشی ہے, اور یہ سلیپ چیمپئن کا ٹائٹل انہوں نے اپنے نام کر لیا ہے, اور تقریباً 9 لاکھ روپے کا انعام بھی حاصل کیا ہے.
یہ ٹائٹل ویک فٹ کے سلیپ انٹرنشپ پروگرام کے سیزن 3 میں انہوں نے حاصل کیا، جس کا مقصد تھا نیند کو ترجیح دینے میں ان کی مدد فراہم کرنا. اور یہ جو نیند کی ہے سیشوری نے، انہوں نے نیند کی عادات کو بہتر بنانے کے لیے ماہرین کی ورک شاپس میں شرکت کی اور اعلیٰ معیار کے گدے مطلب کہ میٹرس اور سلیپ ٹریکر کا استعمال کیا. اس پروگرام میں 10 لاکھ سے زائد افراد نے درخواست دی تھی، جبکہ کل 63 لاکھ بھارتی روپوں کا معاوضہ ان سب کو دیا گیا. اور مجھے ایک وہ ایڈ بھی یاد آ رہا ہے، وہ جو گدا لے آتا ہے اور وہ کہتا ہے یہ تو نرم سا تو ہے. ایک ٹیلی کام کمپنی کا ہے، وہ گدا لے آتا ہے اور اس کے اوپر ہاتھ رکھ کے نا وہ جو ایکٹر وہ کہتا ہے نرم سا تو ہے، اس کو گدے کے لیے بھیجا جاتا ہے، وہ گدا لے آتا ہے اور اس کے اوپر ہاتھ لگاتا ہے اور وہ کہتا ہے نرم سا تو ہے. یہ اچھا بھارت کی آپ نے یہ خبر تو شیئر کی، اس کے علاوہ بھی حسن بھارتی شاعرہ یا جو شعراء ہیں ان کی طرف سے بھی کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں. بھارتی ایک یہ شاعرہ ہیں، انہوں نے غزہ میں اسرائیل کی نسل کشی کے خلاف احتجاج کے طور پر ایک امریکی تنظیم سے ملنے والا اعزاز مسترد کر دیا. مطلب یہ بھارت سے خبر آنا کہ بھارتی کسی شاعرہ نے یا شاعر نے یا کسی عام شخص نے بھی، کسی عام سٹیزن نے کسی چیز کو، وہ بھی امریکی تنظیم کی جانب سے ملنے والے کسی اعزاز کو مسترد کیا، یہ بہت ہی خوش آئند خبر ہے. انہوں نے یہ فیصلہ انسانی حقوق کے تحفظ اور مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے طور پر کیا ہے. اور ان کے اس اقدام نے اوبویسلی جس طرح ہمیں خوش کیا ہے، اسی طرح انٹرنیشنلی بھی ایک تو توجہ حاصل کی اوبویسلی، اور ساتھ ہی انسانی حقوق کے مسائل پر بات چیت کی جو ایک کوشش جاری ہے نا پوری دنیا میں، اس کو اس نے ایک بار پھر سے اجاگر کیا. اور یہ جو شاعرہ ہیں ان کا یہ جرأت مندانہ اقدام ہے. ویسے میں یہ کہوں گی یہ دیگر جو آرٹسٹس ہیں ہمارے پوری دنیا کے ہی ہو گئے، ان کے لیے ایک بہت بڑی مثال ہے اور بڑا سوالیہ نشان بھی ہے کہ جہاں پہ کچھ فنکار ایسے ہیں جن کے دلوں کے اندر سینوں کے اندر دل دھڑکتا ہے، وہاں پہ آپ لوگوں کے دل مردہ کیوں ہیں؟ وہاں پہ آپ لوگ کیوں نہیں اٹھتے ہیں اور کیوں نہیں اپنے اصل میں جو انفلوئنس کی ہم بات کر رہے تھے، اپنے انفلوئنس کو آپ لوگ کیوں نہیں استعمال کرتے ظلم کے خلاف اور مظلوم کے لیے؟ بالکل ایسے ہی ہے. اور آپ کو میری طرف سے بھی، پورے پاکستان کی طرف سے بھی ایک جرأت مندانہ سلام بھی ہے. ساتھ ساتھ یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.